लाला मोहम्मद आजम पठान उस जमाने में कराची सेंट्रल जेल के डिप्टी सुपरडेंट थे जब चौधरी ज़हूर इलाही के खिलाफ सिंध स्पेशल ट्रिब्यूनल में मुकदमा चल रहा था। इस मुकदमे के फैसले और सजा मिलने के बाद भी चौधरी साहब को उसी जेल में रखा गया। लाला आजम बताते हैं कि उन्हें अपनी 25 साल जेल सर्विस के दौरान पाकिस्तान के बड़े बड़े सियासतदानों को करीब से देखने का मौका मिला, जिन्हें हुकूमत ने नजरबंदी के बाद इन जेलों में रखा जहां वो मुतय्यन रहे। इन लीडरों में खान अब्दुल वली खान, वाहिद बख्श कुर्द, शेर मोहम्मद मरी, अब्दुल हमीद खान जुतोई, प्रोफेसर गफूर अहमद, मौलाना शाह अहमद नूरानी, सरदार शेरबाज खान मजारी, मीर रसूल बख्श खान तालपुर, मोहम्मद सलाहुद्दीन और चौधरी ज़हूर इलाही शामिल थे। जुलाई 1977 के मार्शल लॉ के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मुमताज अली भुट्टो, अब्दुल हफीज पीरजादा भी लाला आजम की निगरानी में जेल में रहे। उनका कहना है कि उन्होंने जेल में किसी सियासतदान को ताश, किसी को शतरंज खेलते देखा, किसी को किताब लिखते और पढ़ते देखा, किसी को दिन रात सोते देखा, किसी को वर्जिश करते देखा और किसी को इबादत में मसरूफ देखा। लेकिन मैंने जो अजीबोगरीब सियासतदान और लीडर देखा वो चौधरी ज़हूर इलाही थे। वो कभी दिन को और कभी रात को जब भी जेल के अंदर राउंड करने गया, चौधरी ज़हूर इलाही को नमाज पढ़ते देखा, कुरान हकीम की तिलावत करते देखा या मोहम्मद सलाहुद्दीन के साथ बातचीत करते और खाना खाते देखा। खाने के दौरान उनके साथ यूसुफ बलोच हुआ करते थे। जब भी उनकी खैरियत पूछने के लिए गया वो इतने बुलंद इखलाक, बुलंद किरदार और प्यार भरे अल्फाज में मुझे लाला आजम पुकार कर अपने पास बिठाते और जेब से एक फहरिस्त निकाल कर मुझे देते और कहते कि ये काम आपने जरूर करना है। कराची सेंट्रल जेल के डिप्टी सुपरडेंट लाला आजम मजीद कहते हैं कि जब मैं फहरिस्त पढ़ता तो उसमें लिखा होता था कि फलां कैदी फलां नंबर बैरक में बीमार है और उसको अस्पताल दाखिल कराएं, फलां कैदी की मुलाकात नहीं होती, उसकी मुलाकात अपनी निगरानी में करवाएं, फलां कैदी के घर का खाना मंजूर करवाएं, फलां कैदी बूढ़ा है उसकी जेल की मुशक्कत कम करवाएं, फलां कैदी गरीब और लावारिस है उसको ये चीजें मेरे खर्च पर बाजार से मंगवा कर दें, फलां कैदी अपनी सजा पूरी कर चुका है, बाकी सजा जुर्माना अदा ना करने की वजह से भुगत रहा है, मेरे पैसों से उसका जुर्माना अदा करके उसको रिहा कर दें। डिप्टी सुपरटेंडेंट कहते हैं कि मैं अपने दफ्तर में आकर सोचता था कि ये कैसा लीडर है, कैसा सियासतदान है जिसको दिन रात गरीब कैदियों के दुख दर्द की फिक्र रहती है। मुझसे तो आज तक किसी भी नजरबंद कैदी ने ये नहीं पूछा कि कैदियों को खाना कैसा मिलता है, उन्हें कोई दुख दर्द तो नहीं है। जब मैं चौधरी साहब की दी हुई फहरिस्त का मुताला करता तो उसमें हर किस्म के कैदियों के नाम होते थे जो दुखी और जरूरतमंद होते थे। इसी रोज अगर मैं चौधरी साहब की बैरक में ना जाता तो वो खुद मेरे दफ्तर आकर 2-3 घंटे बैठ जाते थे और इसी किस्म की फहरिस्त मेरे हवाले कर देते थे और कहते कि ये काम जरूर करवाने हैं। कराची सेंट्रल जेल में मेरी तैनाती के दौरान चौधरी साहब 7-8 माह वहाँ रहे और बाकायदगी से हफ्ते में 2 बार इस किस्म की फहरिस्त मुझे दे देते थे। एक रोज चौधरी साहब मेरे दफ्तर में बैठे थे। मैंने उनसे पूछा कि जनाब आप तो अपनी बैरक में रहते हैं, जेल के अंदर भी नहीं जाते, तो फिर आपको इन गरीब कैदियों की जरूरत और दुख का इल्म कैसे हो जाता है? चौधरी साहब ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि आपकी तरफ से मुझे एक कैदी बावर्ची और 2 कैदी सफाई करने के लिए मिले हुए हैं। वो मेरे कहने पर जेल की हर बैरक में जाते हैं और फिर मुझे आकर बताते हैं कि फलां कैदी को फलां जरूरत है, फलां कैदी को फलां जरूरत है। चौधरी साहब की सखावत, गरीब कैदियों के साथ हमदर्दी, इंसानी मोहब्बत, बुलंद इखलाक और पंजगाना नमाजों की बाकायदा पाबंदी मेरे दिलो दिमाग पर इस कदर हावी हो चुकी थी कि मुझको तो हिम्मत न पड़ती कि मैं इस फरिश्ता सिर्फ इंसान और लीडर को इनकार कर सकूं कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। दौरान कैद उन्होंने जो कुछ मुझे कहा मैं करता रहा और कभी इनकार न कर सका, क्योंकि उन्होंने गरीब कैदियों की मदद और हमदर्दी के अलावा मुझसे कभी कोई गैर कानूनी काम करने के लिए नहीं कहा। जिस दिन किसी गरीब कैदी की रिहाई होती जिसका जुर्माना चौधरी साहब अपनी जेब से अदा करते थे, उस दिन वो मेरे दफ्तर में आकर बैठ जाते और रिहाई करवाते थे। कैदी चौधरी साहब को ढेरों दुआएं देकर रुखसत होते थे और इस दिन चौधरी साहब भी बहुत खुश होते थे। ये अक्टूबर 1976 के अवाइल की बात है। चौधरी साहब ने मुझे अपने बैरक में बुलाया जहां मोहम्मद सलाहुद्दीन साहब उनके साथ बैठे थे, जिन्होंने मुझे बताया कि हमने तय किया है कि आज मगरिब की नमाज हम दूसरे A और B क्लास कैदियों के साथ चौधरी साहब की बैरक में अदा करेंगे।
گے۔ پھر چودھری صاحب بولے جہاں تک انہیں علم ہے جیل کے اندر باجماعت نماز خلاف قانون ہے، لیکن ہم آج باجماعت نماز ضرور ادا کریں گے چاہے کچھ بھی ہو جائے، اور دعا کے دوران ہم عہد کریں گے کہ جس مقصد اور اصول کے لیے ہم جیل کاٹ رہے ہیں اس پر قائم اور دائم رہیں۔ چودھری صاحب کے یہ الفاظ اتنے سخت اور جذباتی تھے کہ میں ڈر گیا کہ آج ہماری خیر نہیں، کیونکہ ہمیں علم تھا کہ چودھری صاحب کی قیدیوں کے ساتھ ہمدردی اور محبت نے اتنا اثر تو کر لی ہے کہ اگر ان قیدیوں کو معلوم ہو جائے کہ جیل افسران نے چودھری صاحب کو باجماعت نماز پڑھنے سے روک دیا ہے تو وہ قیدی بغاوت پر اتر آئیں گے، جس پر کنٹرول کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ میں نے جیل سپرنٹینڈنٹ کو چودھری صاحب کی خواہش اور جذبات سے آگاہ کیا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل بھی ڈر گئے اور فوراً چودھری صاحب کی بیرک میں جا کر انہیں سمجھانے لگے۔ باجماعت نماز جیل کے اندر خلاف قانون ہے، لیکن چودھری صاحب کا پختہ ارادہ دیکھ کر جیل سپرنٹینڈنٹ بھی خائف ہو گیا اور مجھ سے کہا کہ میں اپنی نگرانی میں آج چودھری صاحب کو نماز باجماعت کروا دوں اور کل وہ ہوم سیکرٹری سندھ سے اس مسئلے پر بات کریں گے۔ چنانچہ میں نے چودھری صاحب کی بیرک میں اے اور بی کلاس قیدیوں کے ساتھ نماز ادا کی، اور پھر جن جذبات سے نماز کے بعد دعا مانگی گئی میں اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ اپنی رہائی سے ایک روز پیشتر چودھری صاحب میرے دفتر میں آئے اور پھر غریب قیدیوں کی ایک فہرست مجھے دے کر کہا کہ یہ آخری فہرست ہے۔ انہوں نے دوپہر کا کھانا میرے ساتھ دفتر میں کھایا اور کھانے کے دوران کہا، لالا اعظم آپ نے جیل میں میرے ساتھ جو کچھ کیا اور میرا ساتھ دیا میں اس کے لیے از حد ممنون ہوں۔ چودھری ظہور الہی کا گھر ہر وقت آپ کے لیے کھلا رہے گا۔ میں نے چودھری صاحب سے کہا کہ آج تک جیل میں مجھ سے کسی سیاسی لیڈر نے یہ نہیں پوچھا کہ قیدیوں کو کھانا کیا ملتا ہے یا نہیں ملتا، کوئی تکلیف ہے یا نہیں ہے، آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ چودھری صاحب نے جواب دیا کہ وہ غریبوں کی دعاؤں سے اس بلند مقام پر پہنچے ہیں۔ جب اللہ پاک نے مجھے بہت کچھ دیا ہے تو اس میں ان غریب اور بیواؤں کا بھی مجھ پر حق ہے، اگر ہم ان کی مدد نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ کیونکہ اللہ پاک کا حکم ہے کہ میرے دیے ہوئے مال اور دولت سے خیرات دیا کرو اور غریبوں کی مدد کیا کرو تاکہ تم دونوں جہانوں میں سرخ روح ہو۔ جس روز چودھری صاحب رہا ہو رہے تھے اس روز جیل کے تقریباً تمام قیدی چودھری صاحب زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے اپنی بیرکوں سے نکل آئے، اور بمشکل رات تک ہم ان قیدیوں کو ان بیرکوں میں بند کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد چودھری صاحب کی رہائی عمل میں آئی۔ تو ناظرین یہ تھی چودھری ظہور الہی کے بارے میں ایک جیل سپرنٹینڈنٹ کی کہی ہوئی باتیں۔ اب آپ خود موازنہ کر لیجئے کہ چودھری ظہور الہی نے کس طرح جیل گزاری، عمران خان کس طرح جیل گزار رہے ہیں، میاں نواز شریف صاحب کس طرح سے قید کاٹ چکے ہیں، آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کو بھی اسی طرح سے جیل کاٹنا پڑی تھی۔ ہم اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرتے، آپ کے لیے یہ باتیں بلا تبصرہ چھوڑے جا رہے ہیں۔ یہ اقتباس ہم نے لیا تھا چودھری ظہور الہی شہید صاحب عزم و ہمت، کتاب کا نام ہے۔ بحر اللہ ہزاروی نے یہ کتاب لکھی ہے، اس کی معاونت کی ہے AH شہباز۔ یہ کتاب مجھے دے گئے تھے صوفی محمد انور جو چودھری شجاعت حسین کے انتہائی قریبی رہے ہیں، اب بھی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔